हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से मनक़ूल है कि करीब है कि लोगों पर ऐसा वक्त आएगा कि इस्लाम का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा और कुरान के सिर्फ अल्फाज रह जाएंगे। वो मस्जिदें तामीर करेंगे हालांकि वो अल्लाह के जिक्र से खाली होंगी। उस ज़माने में लोगों में सबसे बदतरीन उलमा होंगे, उन्हीं ही से फितने निकलेंगे और उन्हीं में वापस लौटेंगे। अगरचे इस वक्त मुसलमानों की तादाद कमोबेश 1 अरब 40 करोड़ तक है, लेकिन इस्लाम की हालत क्या है कि किसी एक मुल्क में भी इस्लामी निज़ाम नहीं है। जुबान से तो सब कलमा पढ़ रहे हैं कि अल्लाह तेरे सिवा किसी को हाकिम नहीं मानेंगे, लेकिन अमलन सूरत हाल ये है कि अल्लाह को छोड़कर सैकड़ों माबूद हाकिम बना रखे हैं। सजदे में गिर कर अल्लाह की बरतरी का ऐलान करने वालों की तादाद तो बहुत है, पर हकीकत ये है कि उन्होंने अल्लाह की हाकिमियत आला को इंसानों के बनाए हुए कुफरिया निज़ाम के हाथों फरोख्त कर दिया है। आप देख रहे हैं लाइमलाइट स्टूडियोज और तीसरी जंग अजीम, दज्जाल और क़यामत की निशानियों की ये दूसरी किस्त है। आज की इस वीडियो में आपको क़यामत की चंद और निशानियों के बारे में बताया जाएगा, जिनमें से कई एक पूरी हो चुकी हैं। फरमाया, जो कलमा मुसलमान पढ़ता है वो उसका अल्लाह के साथ एक मुआहिदा है कि वो अल्लाह के अलावा हर कुव्वत का, हर निज़ाम का और हर तागूत का इनकार करेगा और ना तो जुबान से और ना ही अपने अमल से इस मुआहिदे के खिलाफ वर्जी करेगा। लेकिन आज के मुसलमान अल्लाह को भी राजी रखना चाहते हैं और तागूत को भी नाराज नहीं करना चाहते। कुरान में ऐसे लोगों के बारे में फरमाया, इस वजह से है ये गुमराही कि उन्होंने उन काफिर लोगों से जिन्होंने अल्लाह के नाज़िल करदा यानी कुरान से नफरत की है, ये कहा कि हम बाज बातों में तुम्हारी पैरवी करेंगे, यानी कुरान की सारी बातें नहीं मानेंगे, कुछ तुम्हारी मानेंगे। इस रिवायत में उलमा से मुराद उलमा सौ है। उलमा सौ के बारे में हजरत शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं कि अगर बनी इसराइल के उलमा का हाल देखना हो तो उलमा सौ को देख लो। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनक़ूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों पर ऐसा ज़माना आएगा कि उसमें लोग सूद खाएंगे। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि किसी ने पूछा, क्या तमाम लोग सूद खाएंगे? तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन लोगों में से जो शख्स सूद नहीं खाएगा उसको सूद का कुछ गुबार पहुंचेगा। क़यामत की निशानियों में से एक अहम निशानी सूद का आम हो जाना भी है। ये हदीस इस दौर पर कितनी सादिक आती है। आज अगर कोई सूद खाने से बचा हुआ भी है तो उसको सूद का गुबार जरूर पहुंच रहा है और नाम निहाद दानिशवरों के जरिए सूदी कारोबार पर इस्लाम का लेबल लगाकर उम्मत को सूद खिलाने की कोशिश की जा रही है। मुनाफिक भी कुरान पढ़ेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि उनमें कुराब बहुत होंगे और दीन की समझ रखने वाले कम होंगे, इल्म उठा लिया जाएगा और हरज बहुत ज्यादा हो जाएगा। सहाबा ने पूछा, ये हरज क्या है? फरमाया, तुम्हारे दरमियान कत्ल। फिर उसके बाद ऐसा ज़माना आएगा कि लोग कुरान पढ़ेंगे हालांकि कुरान उनके हलक से नहीं उतरेगा। फिर ऐसा ज़माना आएगा कि मुनाफिक, काफिर और मुशरिक मोमिन से दीन के बारे में झगड़ा करेंगे। हाकिम ने उसको सही कहा है और अल्लामा ज़ाहबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इससे इत्तिफाक किया है। इस वक्त हर तरह के पढ़े लिखे लोग कसरत से मौजूद हैं। मुख्तलिफ उलूम में तखस्सुस और मास्टर कराया जा रहा है, लेकिन दीन की समझ रखने वाले खाल खाल ही नजर आते हैं। जो शान हमारे असलाफ में नजर आती थी कि बातिल को 1000 पर्दों में भी पहचान लिया करते थे, अब वो बात बहुत कम देखने में आती है। कुरान की समझ और कुरान का इल्म अहले इल्म तबके में भी मफकूद नजर आता है। हालांकि और उलूम में इंतहाई तवज्जो सरफ की जाती है। मालूमात का समंदर तो बहुत नजर आता है, लेकिन इल्म का फुकदान है। मुनाफिक और मुशरिक कुरान की आयात को आड़ बनाकर अहले हक से बहस व मुबाहिसा करते नजर आते हैं और अपने बातिल इक़दामात को कुरान और सुन्नत से साबित करने की कोशिश करते हैं। हजरत अबू आमिर अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं जिन बातों का अपनी उम्मत पर खतरा महसूस करता हूँ उनमें ज्यादा खौफ वाली बात यह है कि उनके लिए माल की ज्यादती हो जाएगी, जिसकी वजह से एक दूसरे से हसद करेंगे और आपस में लड़ेंगे और उनके लिए कुरान का पढ़ना आसान हो जाएगा। चुनांचे इस कुरान को हर नेक, फासिक व फाजर और मुनाफिक पढ़ेगा और ये लोग फितने फैलाने और इसकी तावील की गरज से इसके जरिए मोमिन से झगड़ा करेंगे। हालांकि अल्लाह ताला के सिवा इसकी तावील और तफसीर को कोई नहीं जानता, यानी वो आयात जिनका इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है, और जो इल्म में पुख्ताकार होंगे वो भी इन आयात के बारे में यूं कहेंगे कि हम इस कुरान पर ईमान लाए हैं।
مال کی زیادتی اس وقت عام ہے اور عرب ممالک میں مال کی ریل پیل ہے، جس کی وجہ سے تمام فتنے جنم لے رہے ہیں۔ قرآن کا پڑھنا اتنا آسان ہو گیا ہے کہ اب اس کو مختلف ٹی وی چینلز پر عربی رسم الخط کے ساتھ انگلش رسم الخط میں بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ اس طرح اگر کسی کو عربی میں قرآن نہیں پڑھنا آتا تو وہ انگریزی رسم الخط میں پڑھ سکتا ہے۔ ہر فاسق و منافق آج قرآن پڑھتا نظر آتا ہے، بلکہ اس میں بغیر علم کے اپنی رائے زنی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ترکی، مصر، تیونس اور امارات کے بعد اب ہمارے ملک میں بھی قرآن کی تفسیر وہ لوگ کر رہے ہیں جن کو ذرہ برابر بھی علم نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایک طرف فلموں اور ڈراموں میں کام کرتے ہیں اور امت کو بے حیائی اور بے شرمی کا درس دیتے ہیں، اور دوسری جانب اللہ کی کتاب کی ان آیات میں رائے زنی کرتے ہیں جس کا علم اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ یہ ایسے لوگ کون ہیں آپ بھی جانتے ہیں اور آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کے بارے میں فرمایا کہ سب سے پہلے خلافت ٹوٹے گی۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی کڑیاں ضرور ایک ایک کر کے ٹوٹیں گی، چنانچہ جب ایک کڑی ٹوٹے گی تو لوگ اس کے بعد والی کڑی کو پکڑ لیں گے۔ ان میں سے سب سے پہلے جو کڑی ٹوٹے گی وہ اسلامی نظام عدالت کی کڑی ہوگی، اور سب سے آخر میں ٹوٹنے والی کڑی نماز کی ہوگی۔ یعنی مسلمان جس چیز کو سب سے پہلے چھوڑیں گے وہ اسلامی عدالتی نظام ہوگا۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ سب سے پہلے ٹوٹنے والی کڑی امانت کی ہوگی۔ شریعت کی اصطلاح میں لفظ امانت بہت وسیع مفہوم میں استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ قرآن میں ہے، بے شک ہم نے امانت کو زمین و آسمان اور پہاڑوں کو پیش کیا، پر انہوں نے اس کا بار اٹھانے سے انکار کر دیا، اور وہ اس اہم ذمہ داری کے بارے سے ڈر گئے اور اس کو انسان نے اٹھا لیا۔ حضرت قتادہ نے یہاں امانت کی تفسیر یوں فرمائی ہے، یعنی حقوق، فرائض اور حدود اللہ، یعنی اسلام کے عدالتی نظام سے متعلق احکامات، اور یہ سب اسلامی خلافت کے تحت صحیح طور پر انجام پاتے ہیں۔ چنانچہ پہلی چیز جو اس امت سے اٹھے گی وہ خلافت ہوگی۔ جب خلافت اٹھ جائے گی تو اسلامی عدالتی نظام بھی ختم ہو جائے گا، اور آخری ٹوٹنے والی کڑی نماز کی ہوگی۔ دجال کی آمد کا انکار کیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت عمر بن خطاب نے خطبہ دیا اور یہ بیان فرمایا، اس امت میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو رجم کا انکار کریں گے، عذاب قبر کا انکار کریں گے، اور دجال کی آمد کا انکار کریں گے، اور شفاعت کا انکار کریں گے، اور ان لوگوں یعنی گناہگار مسلمانوں کے جہنم سے نکالے جانے کا انکار کریں گے۔ یہودیوں کے مال پر پلنے والی NGOs اپنے آقاؤں کے اشاروں پر آئے دن اسلامی قوانین کا مذاق اڑاتی رہتی ہیں اور ان کو ختم کرنے کی باتیں کرتی ہیں۔ اس وقت حضور آرڈیننس کی بحث چل رہی ہے اور اس کو اس طرح پیش کیا جا رہا ہے گویا کسی انسان کے بنائے ہوئے قوانین ہیں۔ اسی طرح کئی عرب مفکر ہیں جو رجم اور دیگر اسلامی قوانین کو اس دور میں نعوذ باللہ اذکار رفتہ یعنی اولڈ فیشنڈ قرار دے چکے ہیں۔ نیز دجال کی آمد کا انکار کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں، اور آنے والے دنوں میں اس مسئلے کو اختلافی بنا دیا جائے گا۔ دیکھا جا رہا ہے، واضح طور پر دیکھا جا رہا ہے کہ قیامت کی اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی علماء کے قتل کا بیان بھی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علماء پر ضرور ایسا زمانہ آئے گا کہ ان کو ایسے قتل کیا جائے گا جیسے چوروں کو قتل کیا جاتا ہے، تو کاش کہ اس وقت علماء جان بوجھ کر انجان بن جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں ابو ہریرہ کی جان ہے، علماء پر ایسا وقت ضرور آئے گا جب ان کو موت سرخ سونے سے بھی زیادہ محبوب ہوگی۔ تم میں سے کوئی اپنے بھائی کی قبر پر آئے گا تو وہ یوں کہے گا کہ کاش میں اس کی جگہ ہوتا۔ حاکم نے اس روایت کو شیخین کی شرط پر کہا ہے، اور امام زیبی نے بھی اس کی توثیق کی ہے۔ آج کس قدر وحشت و بربریت ہے، بے دردی ہے اور بے حسی کے ساتھ ان عظیم ہستیوں کو قتل کیا جا رہا ہے جو کائنات کے نظام کو فساد اور ظلم سے پاک کرنے کا درس دیتے ہیں، جن کی ساری زندگی انسانیت کی فلاح اور کامیابی کا پرچار کرتے گزر جاتی ہے۔ اللہ کی زمین کو انسانیت کے دشمنوں سے پاک کرنا ہی جن کا مشن ہوتا ہے۔ انسانیت حیران ہے، عقل محو تماشا ہے، علم کے مینارے خاموش ہیں، دانشور سناٹے میں ہیں کہ آخر امت کے اس طبقے سے کسی کو کیا دشمنی ہو سکتی ہے جو دنیا میں حق اور باطل، خیر اور شر، ظلم اور انصاف کے درمیان طاقت کا توازن رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر یہ طبقہ نہ ہو تو کائنات کا نظام ہی درہم برہم ہو جائے، زمین و فضا میں طاقت کا توازن بگڑ کر رہ جائے، شر خیر پر غالب آنے لگے اور حق و باطل کے مارکے میں باطل سر چڑھ کر بولنے لگے، انسانیت ابلیسیت کی لونڈی بن کر رہ جائے، خباثت کے ہاتھوں شرافت کا دامن تار تار کر دیا جائے۔ علماء امت کے قتل کو ہر ایک اپنے زاویہ نظر سے دیکھتا ہے، پر کاش نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وارثوں کے اس قتل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم